अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। अभी मैं नावल का पार्ट नंबर 28 स्टार्ट करने लगी हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हाय, सुभान और अलिया नशरा के घर गए थे और वहाँ पर मौजूद डाल्टन, बीन्स, ब्रायन और नशरा को हाय बोला था। आज डाल्टन ने बीन्स को ऑफिशियली एंगेजमेंट रिंग डालनी थी। उसका अपना तो कोई था नहीं, इसलिए वो अपनी खुशी इन सब के साथ सेलिब्रेट करना चाहता था। पहले उनका बाहर का प्लान था, मगर फिर उन्होंने घर पर ही अरेंज कर लिया सब। हेलो, डाल्टन ने उठकर सुभान के गले मिलते हुए कहा था। कंग्रेचुलेशन, उसने बीन्स की तरफ देखे बगैर नजरें झुकाकर कहा था। थैंक यू बीन्स और डाल्टन दोनों ने यकजुबान हो कहा था। ये हिल्टन ना होता तो उसकी रिस्पेक्ट पर दिल आ जाता। कहती कि किस लड़की को आंख फाड़ कर नहीं देखता। नशरा ने दिल में उसको सहराया था। वाओ, यू लुक गॉर्जियस, बीन्स ने अलिया को देखते हुए कहा था, जो कि व्हाइट फ्रॉक पहने कर्ली बाल खोले बारबी लग रहे थे। बीन्स ने उसकी तारीफ की थी तो वो वाकई तारीफ के काबिल भी थे। चलो यार स्टार्ट करो, अब सब आ तो गए हैं, ब्रायन ने जोर से कहा था। बिल्कुल, लेट्स स्टार्ट, नशा ने दोनों को रिंग्स पकड़ाते हुए कहा था। एक खूबसूरत टेबल के इर्द गिर्द वो जमा थे। रिंग ड्राइंग रूम का मुख्तलिफ बालून्स से डेकोरेटेड फ्लावर और कैंडल से सजाया हुआ था। टेबल पर शानदार केक पड़ा हुआ था, जिस पर एक लव कपल एक दूसरे की बाहों में बाहें डाले खड़ा था। नशा ने थम्स अप का इशारा किया तो ब्रायन ने पार्टी पॉपर्स फोड़ते हुए हूटिंग की थी। बीन्स ने डाल्टन को और डाल्टन ने बीन्स को रिंग पहनाई थी। अलिया ने डेढ़ तस्वीरें खींची थी। सब बहुत खुश थे। मंजर हसीन था, दो दिल मिले थे। इतनी सारी मुश्किलों के बाद आखिरकार एक दूसरे के हो चुके थे। बीन्स और डाल्टन ने केक काटा तो सबने याहू और हैप्पी हैप्पी के नारे लगाए थे। बारी बारी दोनों ने सबको केक खिलाया था। ओके, तो मैं खाना सेट करती हूँ टेबल पर, तुम लोग बातें करो, नशा ने किचन की तरफ जाते हुए कहा था। मैं भी आती हूँ, बीन्स ने उठते हुए कहा था। बिल्कुल भी नहीं, आज तुम्हारा स्पेशल डे है, नशा ने उसे साथी से कहकर वापस बुलाया था। मेरा तो नहीं है ना, मैं हेल्प करवा सकता हूँ, ब्रायन ने नशा के पीछे कमरे किचन में जाते हुए कहा था और सुबह ने गुस्से से पहलू बदला था। फिर जितनी देर वो और ब्रायन किचन में मौजूद रहे थे, ना चाहते हुए सुभान का ध्यान किचन में ही उलझा रहा था। उफ, नशा बाउल में चिकन डालते एकदम चलाए थे। क्या हुआ, ब्रायन 1 मिनट में उस तक पहुंचा था। इतनी देर में सुभान, प्रिंस और डाल्टन भी किचन की तरफ भागे थे उसकी बात सुनकर। आंख में चली गई छेंट, उसने आंख पर हाथ रखते हुए कहा था। दिखाओ मुझे, कुछ नहीं हुआ, आंख मत मिलो। ब्रायन ने उसके करीब होते हुए उसकी आंखों खोलते हुए फूंक मारते हुए कहा था। उस सुबह ने गुस्से से मुठियां बेची थी। उसका बस नहीं चल रहा था कि दोनों को मिनटों में दूर कर दे। ऐसे नहीं ठीक होगा, छींटे मारो पानी का, उसे खुद पर कंट्रोल करते हुए कहा था। ये तो वही जानता था कि वो इन दोनों की नजदीकी कैसे बर्दाश्त कर रहा है। तो थोड़ी देर में छींटे मारने की वजह से अब आंख की तरफ से स्कूल में आए थे। सब ने खुशगवार माहौल में हंसते मुस्कुराते हुए खाना खाया था। मैं चलता हूँ, मुझे जरा कहीं जाना है, ब्रायन ने कहा था। रुको, काफी पीकर जाना, नशरा ने बर्तन समेटते हुए ऑफर किए थे। नहीं, फिर कभी, उसने बाइक का सिग्नल देते हुए कहा था। हम भी चलते हैं, आई वॉन्ट टू गो लॉन्ग वॉक विद हर, टाटा ने कांधे उचकाते हुए कहा था। हाँ भाई, जाओ जाओ, सदा सुहागन रहो, दूधो नहाओ, पूतो फोलो, उसने मुस्कुराते हुए दुआ दी थी और वो भी खुलकर हंसे थे। फिर उसको बाय बोलते चले गए थे। मैं आपके लिए काफी लाती हूँ, उसने उनके जाने के बाद सुबह से कहा था। नहीं, हम जाएंगे अब, चलो अलिया, उसने अलिया को आवाज दी थी, जो आली तिरछी सोफे पर लेटी गेम खेलते खेलते सो गए थे। मैं वो सो गई है, मैं काफी बनाती हूँ, शायद तब तक उठ जाए, उसने कहते हुए किचन का रुख किया था। कहा ना कि नहीं पीनी, वो किचन में उसके पीछे गया था और गुस्से से बोला था। क्या हुआ है, इतना गुस्सा किस बात का है, उसे उसके रवैये को नोट करते हुए कहा था। क्या कर रहा था वो यहाँ तुम्हारे इतने पास, उसके मुंह से गुस्से का लफ्ज उसको वो तैश दिला गया था। उसकी बाजू दबोचे हुए उसे होती करीब करते उसकी आंखों में देकर पूछा था। कौन, क्या कर रहा था, लीव माई आर्म, उसे खुद को छुड़वाते हुए उसकी लाल अंगारा आंखों में देखते हुए पूछा था। आइंदा के बाद ब्रायन तुम्हारे 10 इंच भी करीब हुआ ना तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, उसे गुस्से से फनकारते हुए कहा था और झटके से उसकी बाजू छोड़ दी थी। आप होते कौन है मुझे मना करने वाले, ये मेरी लाइफ है, आई समझ, उसे उंगली उठाते हुए गुस्से से कहा था। थी मिस नशरा सुभान जाफर, अब नहीं रहेगी ये लाइफ तुम्हारी अपनी, उसने उसकी उंगली को हाथ से नीचे करते हुए उसके बाजू को फिर से दबोचते हुए गुस्से से कहा था। मेरा नाम नशरा कबीर, तुम्हारा नाम जो भी था मुझे नहीं जाना, अब तुम्हारा नाम मुझसे जुड़कर क्या हो जाएगा, मुझे बस इससे कंसर्न है, समझी, उसके बाजू पर दबाव मजीद बढ़ाते हुए गुस्से से घुराते हुए कहा था उसने
اور نشا کو لگا تھا کہ اس کی انگلیاں اس کے گوشت میں دنستی جائیں گی۔ میری بات کان کھول کر سن لو، جیسی ہوتی ہے مجھے تمہیں کسی کے ساتھ دے کر، مجھے نہیں پتا یہ محبت ہے یا کچھ اور، مجھے نہیں شیئر کر سکتا، مگر نہیں شیئر کر سکتا تمہیں، میں نفرت تھی مجھے اس شادی کے رشتے سے، مگر تمہیں دیکھ کر اس رشتے کو قائم کرنے کی طرف پیدا ہوتی ہے۔ اس نے اس کے چہرے سے بالوں کو پیچھے کرتے ہوئے گمبھیر لہجے میں کہا تھا، اور پھر اس کی آنسو سے بڑی ہوئی آنکھوں کو دیکھا تھا۔ گڈ نائٹ فیوچر وائفی۔ آنکھ میں کرتے اس کے چہرہ پھونک مارتے ہوئے وہ ڈرائنگ روم کی طرف بڑھا تھا۔ نشا اس کی گرم سانسوں سے اپنا چہرہ جلستا ہوا محسوس ہوا تھا۔ علیہ کو بازو میں اٹھا کر اس کی طرف ایک بھی نگاہ غلط ڈالے وہ اپنے اپارٹمنٹ کی طرف بڑھا تھا، اور وہ وہیں چیئر پر بیٹھی ہوئی آنسو بہار دیے۔ فیوچر وائف، مائی فٹ، ایسا سبق سکھاؤں گے نا کہ یاد رکھو گے ہٹلر، خروس اکرو، اسے غصے سے اپنے آنسو صاف کرتے ہوئے کہا تھا۔ میرا بازو جلاد۔ اس کی آنکھوں میں درد کی وجہ سے پھر سے آنسو آئے تھے۔ وہ لاہور اے پر پہنچی تھی۔ باہر نکل کر اس نے سبانگ کو کال کی تھی اپنی حیثیت کی اطلاع دے کر، اب وہ ٹیکسی کی طرف بڑھے۔ بھائی مجھے پاک پتن جانا ہے، بابا فرید کی درگاہ پر۔ اس نے ٹیکسی کے پاس کھڑے ہو کر پوچھا تھا۔ نہیں اتنی دور نہیں جائے گا ہم۔ ٹیکسی والا پٹھان تھا، صاف منع کیا تھا اس نے اپنے لہجے میں۔ 2-3 ٹیکسی والوں سے پوچھ کر جب وہ تھک گئی تو ایک ٹیکسی خود اس کے قریب آ کر رکی تھی۔ وہ کوئی 30-35 سال کا آدمی تھا، رنگ پکا تھا اور چہرے پر جگہ جگہ کٹ کے نشان تھے۔ کہاں جانا ہے؟ دانتوں میں تیلی دبائے اس نے ٹیکسی سارے کے قریب کھڑی کرتے ہوئے پوچھا تھا۔ بابا فرید کی درگاہ پر، پاک پتن۔ اس نے اس کو دیکھے بغیر جواب دیا تھا۔ چلو آ جاؤ، میں لے چلتا ہوں، جو مناسب ہو دے دینا، اسے منہ سے تیلی باہر پھینکتے ہوئے کہا تھا۔ اور زارا خوشی خوشی آ کر جانے کے لیے ٹیکسی میں بیٹھے تھے۔ ارحان یار کیا ہو گیا؟ کچھ نہیں ہوگا، مجھے جلدی آ جاؤں گا، مجھے کچھ لمحوں کا سکون چاہیے اور وہ مجھے وہاں ہی ملے گا، اس نے باقاعدہ منت کرتے ہوئے کہا تھا ارحان سے۔ مگر بھائی ابھی آپ کی طبیعت پراپر سیٹ نہیں۔ ارحان پلیز میں ٹھیک ہوں، اس نے یقین سے کہا تھا۔ اوکے میں چلوں ساتھ، اس نے ہاتھ مانتے ہوئے کہا تھا۔ حق نواز کو بھیج دو، اس نے 2 ٹوک کہا تھا۔ اوکے کہتے ہوئے وہ دونوں گاڑی کے پاس آئے تھے اور حق نواز کے ساتھ گھر میں بیٹھا تھا۔ بھائی رات نہ رکیے گا وہاں، ارحان نے کہا تھا۔ آ جاؤں گا، نہیں روتا، ارحان کو کہتے اس نے حق نواز کو چلنے کا اشارہ کیا تھا۔ سر ابھی کچھ دیر پہلے جو فلائٹ آئی ہے نا اس میں زارا دریت کی بکنگ تھی، وہ آدھے گھنٹے سے پاکستان میں موجود ہے، اس نے حیات ملک کو کہا تھا۔ تو وہ میرے پاس کیوں نہیں ہے، یا تمہارے ہاتھوں سے نکل گئی؟ حیات ملک نے غصے سے کہا تھا۔ سر وہ جس ٹیکسی میں ہے نا ہم اس ٹیکسی کے پیچھے ہی ہیں، ہم اسے فالو کر رہے ہیں، وہ لڑکی 1 گھنٹے تک آپ کے پاس ہوگی، اس آدمی نے یقین دہانی کرواتے ہوئے کہا تھا۔ گڈ، مجھے خوش کر دو، میں تمہیں خوش کر دوں گا، انہوں نے کہا تھا۔ جی سر فکر نہ کریں، اس آدمی نے کہتے ہوئے فون کاٹا تھا۔ کیسے کرو گے تم اس سے شادی اذہان، جب وہ تمہاری ماں کے رتبے پر فائز ہو جائے گی؟ تمہاری ضد اور تمہاری انا کو ایک بار توڑ کر ان دونوں بہنوں کو اپنے ہاتھوں سے گولی ماروں گا، انہوں نے کہہ کر لگایا تھا۔ ہاں ہاں یہی ہے، اوورٹیک کرو اس کو، آگے لا کر گاڑی کھڑی کرو، جلدی چلاؤ، فون پر بات کرنے والے آدمی نے ڈرائیور سے کہا تھا، اور ان کی گاڑی نے ٹیکسی کو اوورٹیک کیا تھا۔ ہاں ہاں یہی ہے، ادھر سے ہی اوورٹیک کرو اس کو، اس نے ڈرائیور کو خوش ہوتے پھر سے حکم دیا تھا۔ مگر سر یہ ٹیکسی نہیں ہے، وہ ٹیکسی دائیں طرف مڑی ہے، ڈرائیور نے کہا تھا۔ میں کہہ رہا ہوں یہی ہے، تم اوورٹیک کرو، اس بار اس نے غصے سے کہا تھا۔ اوکے سر، ڈرائیور نے گاڑی ٹیکسی کے سامنے لا کر کھڑی کی تھی، وہ جلدی سے اترا تھا اور جا کر دروازہ کھولا ٹیکسی کا، مگر اندر ایک ادھیڑ عمر عورت 3 بچوں اور ایک بزرگ کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی۔ وہ دیکھ کر شوق رہ گیا تھا۔ یہ کیا؟ اسے زیر لب کہا تھا۔ معذرت چاہتا ہوں، ہم کسی کو ڈھونڈ رہے تھے تو غلطی ہو گئی، اسے ٹیکسی کا دروازہ بند کرتے ہوئے کہا تھا اور واپس اپنی ٹیکسی میں آ کر بیٹھا تھا۔ میں نے کہا تھا آپ سے کہ وہ ٹیکسی پتہ نہیں کتنی دور چلی گئی ہوگی، ڈرائیور نے گاڑی سٹارٹ کرتے ہوئے کہا تھا۔ بکو مت، وہ لڑکی ہاتھ سے نہیں نکلنی چاہیے، ہر حال میں ہمیں اس تک پہنچنا ہے، اسے ڈرائیور کو غصے سے کہا تھا۔ میں کوشش کر سکتا ہوں، کہتے ہوئے اس نے ڈرائیونگ پر فوکس کیا تھا۔ وہ مسلسل اسے ٹیکسی کے شیشے میں سے گرے جا رہا تھا اور ٹیکسی کی رفتار بھی بہت کم تھی۔ زارا کو اب اس کے چہرے سے پتہ نہیں کیوں کراہت ہو رہی تھی، ایک انجانا سا خوف محسوس ہو رہا تھا۔ اسے کس سے بات کرو، کیا کرو، اس نے سوچا تھا۔ نہیں میں نہیں ڈر سکتی، سبحان کو تو بالکل کال نہیں کر سکتی، اسے مزید پریشان ہونا ہے، اس نے انگلیاں مروڑتے ہوئے پریشانی سے سوچا تھا۔ بھائی آپ پلیز گاڑی تیز چلائیں، مجھے جلدی پہنچنا ہے، اندھیرا پھیلتے دیکھ اور پھر بادلوں کا گھیرا آسمان پر اور پھر زوردار ہواؤں کو دیکھ کر اس نے پریشانی سے کہا تھا۔ جی میڈم،
जी जल्दी ही पहुंचा देंगे, फिक्र नॉट, टैक्सी ड्राइवर ने आंखों में कमीनगी भरते हुए कहा था और उसने डर का मारे द्रुत पाक का वेट शुरू कर दिया था। उसका दिल डर रहा था, कुछ तो बुरा होने वाला था। वो आ तो गई थी मगर अब उसे बहुत ही बुरा फील आ रही थी, बुरा होने की फील आ रही थी। या अल्लाह प्लीज मेरी हिफाजत फरमाना, उसने फिर करते हुए कहा था। अंधेरा पूरी आबोताब के साथ नीले आसमान को अपनी लपेट में ले रहा था। बादल पूरे आसमान पर छाए हुए थे, कुछ काली घटाएं अटकेलियां कर रही थी आसमान पर और वक्फे वक्फ से चलती हुई जोरदार हवाएं जिस समय ठंडक बारी थी। आज तो मौसम ही किसी के इस्तकबाल में मगरूर हसीना की तरह बस झूमे जा रहा था। किसी खबर थी कि कोई लाहौर को उसके छीने सारे रंग लुटाने वाला है। लाहौर की बेकरार फिजा में अपनी सांसों के रंग बढ़कर उसको मुअत्तर कर रहा है। हक नवाज आज की हवा में कुछ अनजानी सी महक ने, कुछ पुर इरादत किसी के आने की नोवेद उसे ठंडी सांस लेते हुए हवा को अपने अंदर उतारते हुए कहा था हक नवाज से। हक नवाज ने अपने छोटे मलक साहब को देखा था जो ब्लैक शलवार कमीज पहने, माथे पर बाल बखेरे, आस्तीनों को फोल्ड किए, चमकते चेहरे के साथ कांधों पर चार डाले पिछली सीट पर बैठा था। खरी नाक पर कशिश आंखें और इन आंखों में चमकती हुई किसी के दीद की भूख। हक नवाज जिस अजान को जानता था वो तो कब का मर चुका था और जिसके साथ वो अब था उस अजान ने हमेशा जिंदा रहना था। तुम भी कहते होगे छोटे मलक साहब, आप क्या पागलों वाले सवाल करते रहते हैं मुझसे? उसे हक नवाज को कोई जवाब ना पाकर कहा। नहीं छोटे मलक साहब, ऐसा कुछ नहीं है, मैं तो बस ये सोच रहा था बड़े मलक साहब को पता चल गया कि हम दरगाह जा रहे हैं तो वो पता नहीं कौन सा तूफान उठा दें। हक नवाज ने जो सोचा था वो कहा नहीं और जो कहा वो सोचा नहीं। उठाने तो यार, अब इन मामूली तूफानों से डर नहीं लगता। जो तूफान झील चुका ना या झील रहा हूं ना, उसका सामना करके जिंदा हूँ। ये मामूली तूफान क्या बिगाड़ेंगे मेरा? उसे तलही से कहा था। जी छोटे मलक साहब, उसने हाँ में हाँ मिलाए थे। एक बात पूछो तुमसे हक नवाज, अजहान ने कहा था। 100 बार पूछे, हुक्म करें। अब हक नवाज ने नरम लहजे में कहा था। तुम दोनों ने जारा की मदद क्यों की थी? कुछ तो होगा ना दिल में, मुझे जानना है इस टाइम तुम लोगों ने क्या महसूस करके उसकी मदद की थी। अजहान ने गाड़ी से बाहर देते एक ट्रांस की कैफियत में पूछा था उसे। सबसे पहले तो मलक साहब, उन्होंने जब मुझे बाबा कहा ना, मेरे तो वहां ही पास हो गए थे। जब छोटी मालकानी कह रही थी ना कि मेरा बाप नहीं है, मेरा बाप भाई नहीं है, प्लीज रहम करो मुझ पर, तुम मेरे बाप जैसे हो, मुझे जाने दो। मैं ना गई तो मेरी बहन मर जाएगी, उसे मेरा लम्ब जिंदगी की तरफ ला सकता है। वो बाकायदा हाथ जोड़ रही थी तो मेरी भी हिम्मत खत्म हो गई थी। मैंने कहा, हक नवाज, जिंदगी में इतने बुरे काम किए, आज इस मासूम के प्रयास सुन ले। इंसानियत के नाते इस मासूम के दिल को करार दे दे। और फिर मैंने जो किया उस पर मुझे अब भी पछतावा नहीं। हक नवाज ने आती जाती गाड़ी में से अपनी गाड़ी को सड़क पर दुराते हुए कहा था। तुम्हें इस बात से डर नहीं लगा कि मैं तुम्हें जान से मार दूंगा? अजहान ने उसकी बात सुनकर अगला सवाल किया था। नहीं छोटे मलक साहब, जरा डर नहीं लगा मुझे लगा नेकी करके दुनिया से भी चला जाऊंगा ना तो कोई गम नहीं। रोजे महशर जब सवाल करेगा रब के कि ए हक नवाज, तेरे पास एहतियार था मेरी बंदी की मदद का और मैंने तेरे पास उसे भेजा भी था, तो तूने क्यों उसकी मदद नहीं की? तो मैं क्या जवाब देता रब को? बात इसी सोच के तहत मैंने उनकी मदद की। मुझे इस टाइम बाद सिर्फ और सिर्फ अपने रब का डर था, उसकी अदालत का डर था। हक नवाज ने खुशी से बताया था। और अजान का उसकी बात सुनकर एकदम दिल तड़पा था। एहतियात उसके पास भी था, उसे छोड़ने का, उसे अजियत ना देने का, मगर उसने तो उस पर जुल्म के पहाड़ तोड़े थे। तो ऐसे में क्या मालिक उससे क्या सवाल नहीं करेगा? उसे नहीं पूछेगा कि अजान हयात मलक, तुमने उस पर जुल्म के पहाड़ क्यों तोड़े? मैंने तो तुम्हें सोने का मासूम दिल देकर भेजा था, तो फिर तुमने इस दिल को इतना पत्थर कैसे कर लिया कि तुम्हें किसी की तरफ नजर ही ना आई? उसने बेसाता अपने दिल पर हाथ रखा था और उसकी आंखों से मोती टूट कर गिरे थे। वो किस किस बात पर माफी मांगे रब से? एक बात कहूँ छोटे मलक साहब, छोटी मालकानी की रूह बड़ी पाक है। ऐसे पाक लोग, ऐसी पाक रूहें बहुत ही कम होती हैं। उनकी तरबियत बड़ी सोने की गई है। उनके वालदा ने बड़े प्यार से सेंचा है उनके इलाक, उनके किरदार को, वरना आजकल तो कुड़ियां माँ बाप के बगैर हाथों से निकल जाती हैं। मैं बड़ी दुआ करता हूँ आपको कि वो जल्दी ही मिल जाए, हम आपके सेहरे के सजे हुए फूल देखें। हक नवाज ने दिल से दुआ देते हुए कहा था। पाक रूह, हाँ पाक रूह तो वो थी जिसकी सच्चाई का नूर उसके चेहरे से ढलकता था। अजहान ने आंखें बंद करके उसके मासूम चेहरे को दिल में उतारा था। मोहब्बत की फवार ने उसके जिस्म के एक लम्हे में ताजगी बची थी। सहरे के भोर, ये लफ्ज उसके कान में गूंजते ही उसने शिद्दत से आंखें खोली थी। उसे वो रात वाला ख्वाब याद था। वो सजी संवरी दुल्हन बनी उसकी मोहब्बत को रोंद रही थी। उसे माफ कर सकती थी, उसके साथ जिंदगी नहीं गुजार सकती। उसकी मोहब्बत को वो जूते की नोक पर रखते थे और क्यों ना रखे, उसने उसके साथ जुल्म ही इतना किया था
ऐसा जुल्म जब कोई अपना जानवर के साथ भी ना करे, फिर उसको माफी कैसे मिल सकती थी, उसका साथ कैसे मिल सकता था। मैं बहुत ही बदकिस्मत हूँ ज़ारा, जिसने तुम्हें पाया, तुम पर जुल्म की इंतहा की और फिर तुम्हें खो दिया। उसे आंखों के किनारे साफ किए थे। अब तो बस एक ही दुआ है, तुम्हें महसूस करूं और तुम्हें एक झलक जी भर कर देखो, फिर चाहे मार भी जाऊं, कोई गम नहीं। उसे नम आंखों को बंद करते सिर की पूंछ पर सर टकाया था। काला रंग काफी जचता है आपकी चीटे रंग पर, टैक्सी ड्राइवर ने कमीनगी से कहा था। कि क्या मतलब, आप हाथ में रहे अपनी। टैक्सी रोके। ज़ारा ने उसकी बात सुनकर गुस्से में कहा था। क्या मैडम जी, इतना भाव किस बात पर खा रही हो, मैंने तो तारीफ ही की है। उसे अपने कट लगे चेहरे को पीछे मोड़ते हुए उसे गहरी नजर से देखते हुए कहा था। मैं कह रही हूँ गाड़ी रोको, उसे चलाते हुए कहा था। रोकूंगा रोकूंगा, लेकिन कोई वीराना तो आने दो, फिर खुलकर मजा लेंगे दोनों। उसने अपना एक हाथ पीछे की तरफ करते उसके नरम कुदास सफेद हाथों पर अपना काला हाथ रखते हुए कहा था। ज़ारा को एकदम करंट लगा था। झटके से उसका हाथ खुद के हाथों से छुड़वाया था। मोटी मोटी आंखों से आंसू बहे थे खौफ के मारे, और वह बुरी तरह से लज रही थी। बादल गरजता था, हवा तेज चली थी। देखो, मेरा भाई पीछे आ रहा है, वह तुम्हें जान से मार देगा, उसने रोते हुए कमजोर सी धमकी दी थी। मैं जानता हूँ कि तेरे पीछे कोई नहीं आ रहा, कोई होता तो तू उसके साथ आती, ऐसे अकेली दिखे ना खा रही होती। चुप करके बैठ जा, वरना अपना मकसद तो मैं तुझे मार कभी पूरा कर लूंगा। टैक्सी ड्राइवर ने गुस्से से उसे शीशे से देखते हुए कहा था। देखो, खुदा का वास्ता ऐसा मत करो, छोड़ दो मुझे, गाड़ी रोको। आपकी वो बाकायदा हिचकियों से रोते हुए उससे मिन्नत कर रहे थे। मौसम मजीद बिगड़ा था। आसमानी बिजली की गड़गड़ाहट उसका दिल बंद कर दिया। अबे चुप बैठ, नफरत था मुझे लड़कियों के आंसू से, उसे डैशबोर्ड पर गुस्से से हाथ मारते हुए कहा था। मैं खुद से छलांग लगा दूंगी उस गाड़ी से बाहर, उसे टैक्सी का दरवाजा खोलते हुए कहा था। और टैक्सी ड्राइवर ने गाड़ी को चलाते हुए ही पीछे से उसका हाथ पकड़कर उसे सीट पर फेंका था। तुझे समझ नहीं आ रही बेगैरत, और जाने कितनी गालियां टैक्सी ड्राइवर ने उसे दी थी। अब उसने उसके गालियों की परवाह ना करते हुए दूसरी साइड का दरवाजा खोला था और कूदने लगी थी कि उसने फिर से उसका दुपट्टा खींच कर उतारा था और उसका हाथ अपने काबू में काट के जोर से मरोड़ा था। उसकी दिल हराश चीख निकली थी। राजू, चूने से तू बच कर नहीं जा सकती जमीनी हूर, तेरा तो गुस्सा नहीं मुझे अंदर तक झंझोर आया, उसने उसका हाथ मजीद मरोड़ते हुए कहा था। और ज़ारा की फिर से चीख निकली थी। अब उसने टांग से दरवाजा खोला था। क्यों शोर सुनाई दे रहा है तुम्हारी मौजूदगी का मुझे, क्यों ये दिल इस कदर धड़क रहा है, क्यों धड़कने अपनी मन मानी पर उतर आई है। उसे दिल पर हाथ रखा था उसे काबू करने के लिए, मगर वो थोड़ी ना उसके इशारे से चलना था। दिल ने तो तब ही चलना था जब उसने किसी की मौजूदगी की गवाही का रक्स करना था। गाड़ी की स्पीड कम होने पर जहां ने आंखें खोली थी। वीरान सड़क थी, ऊपर से बादलों की गरज और हवा का तेज बहाव। क्या हुआ हक नवाज, जहां ने पूछा था। मुझे लगता है छोटे मुल्ला साहब, वो आगे वाली टैक्सी में कुछ है, कोई परेशान कर रहा है इस लड़की को। देखें कितनी बार दरवाजा खुला और बंद हो रहा है, देखें फिर से खुला है। खुदा हैर करे कहीं किसी लड़की के साथ कोई कुछ गलत। हक नवाज से बात अधूरी छोड़ दी। देखो, तुम ओवरटेक करो उसे, अभी पता चल जाता है, अजहान ने कहा था। और हक नवाज ने हैरत से अपने छोटे मलक साहब को देखा था कि एक बार पहले भी ऐसे उसने उसे कहा था कि कोई लड़की परेशानी में है, तो उसने कहा था दफा करो यार, हम क्यों पराई लड़ाई में पड़े, किसी को माल मिला तो उड़ाने दो, कहकर लगाते हुए अजहान ने बात हवा में उड़ा दी थी। और आज वही अजहान उसे कह रहा था कि देखो बचाओ उसे। हाँ, शायद हक नवाज ये सोचते हुए भूल गया था कि अब उसका छोटा मलक बदल गया, पहले वाला तो रहा ही नहीं था। ज़ारा मसलसल हाथ छुड़वाने की कोशिश करती है, मगर उसने बहुत ही मजबूती से उसके दोनों हाथों पर अपने एक हाथ से दबाव डाला हुआ था। उसने झुककर उसके हाथ पर दांत गाड़ते टैक्सी ड्राइवर ने तड़प कर हाथ पीछे किया था और अगले ही लम्हे घूम कर एक सन्नाटेदार थप्पड़ उसको मारा था। उसने मुड़कर जवाबी कार्रवाई करने का उसका मौका ही नहीं दिया था कि उसको सीट पर दिखा देकर उसकी फ्रॉक के पिछले गले पर लगी हुई डोरी को जोर से खींचा था। उसी लम्हे बादल जोर से गरजा था और उसकी गाड़ी के सामने एक चमचमाती ब्लैक प्राडो पूरी आबोताब के साथ रुकी थे। हाकिम नवाज ने बाहर निकलकर टैक्सी ड्राइवर को बाहर निकालकर उसके मुंह पर मुक्का मारता और ज़ारा अपने दोनों हाथ अपने मुंह पर रखे हुए ज़ारों की तार रो रही थी। क्या काट है तुम कमीने इंसान, शर्म नहीं आती तुझे बेगैरत। हक नवाज पे दर पे मुक्कों के वार कर रहा था टैक्सी ड्राइवर पर। फिर उसने अपनी पिस्टल निकालकर उसके दोनों टांगों पर गोली मार दी और वो वहीं पर ढेर हुआ था। अब फिक्र ना करें, बाहर आ जाएं, कुछ नहीं होगा, अब आप महफूज हैं, अजहान ने गाड़ी का दरवाजा खोलकर नजरें झुकाए हुए कहा था। उसकी फटी हुई फ्राक और बगैर दुपट्टे के हुलिये की वजह से उसे देखने से भी गुरेज कर रहा था। पहले वाला अजहान होता
تو فٹ سے پہچان لیتا اس کو اور زور زبردستی ہی صحیح سانس لے جاتا، مگر اس اذان حیات ملک نے تو نظر اٹھا کر نہیں دیکھا تھا اسے، جس کے لیے وہ ہوار ہو رہا تھا، مارا مارا پھر رہا تھا، اپنی ساتھ اپنی ہستی مٹا دی تھی، جس کی ایک جھلک کے لیے اس کے آگے ہی ادب سے سر جھکائے کھڑا تھا۔ اصلاح ہو چکی تھی، ہدایت مل چکے تھے، اور روح وہ تو پاک ہو کر اب معتبر ہونے کا سفر شروع کر چکے تھے۔ اس نے شناسائی آواز سن کر ہاتھ آنکھوں سے تھوڑے نیچے کیے تھے، اس طرح کہ بس اس کی آنکھیں نظر آئے۔ ہاں، وہ وہی تو تھا، اس کے سامنے نظریں جھکائے کھڑا تھا، اپنی تمام توجہات کے ساتھ زارا کو لگا تھا اس کا دل تھم گیا۔ وہ اذان حیات ملک کی تو تھا، ٹوٹی بکھری حالت، نظریں نیچے کیے اسے دیکھنے سے بھی گریز کر رہا تھا۔ اس کے دل نے گواہی دی تھی کہ محبت نے سوار دیا تھا اسے، اس کا دل چاہا تھا کہ وقت یہیں پر تھام دے۔ اس نے آنسو سے بڑی ہوئی آنکھوں سے روح یار کو دیکھا تھا۔ کیا حسین منظر تھا، ہوائیں جھک جھک کر سلام کرتی، اس کے چہرے کو چھوتی تو کبھی اذان کے چہرے کو، اور دور کڑی وہی محبت کی آنکھیں نم ہوئی تھی اس ادھورے ملن پر۔ آپ باہر آ جائیں، اسے تھوڑا پیچھے ہوتے ہوئے کہا تھا۔ وہ گھر سے باہر نکلی تھی اور احتیاط سے چہرے کے آگے ہاتھ رکھے، مگر وہ ہاتھ نہ بھی رکھتی تو بھی اس کا چہرہ نہ دیتا، اس کے لیے تو اب ہر لڑکی ہی نامحرم ہو گئے تھے۔ اس نے بہتی اشکوں کی قطاروں میں اس کے چہرے کی نظر اتار دی، کتنا تھکی ہوئی تھی نا وہ اس ایک جھلک کے لیے، کتنا تڑپی تھی وہ اس وجیہ مرد کی موجودگی کے لیے۔ وہ اذیت میں تھی، تکلیف میں تھی، تو رب نے تب بھی اس کی حفاظت کے لیے اسے ہی رشتہ بنا کر بھیجا تھا جس سے وہ نفرت کرتے تھے، مگر اس کی محبت اس کی نفرت سے کہیں زیادہ تھی۔ تو گویا اس سونے کی گڑیا کے لیے اس چاندی کے گڈے کو حفاظت کے لیے مقرر کیا گیا تھا، اسے سونپ دیے گئے تھے ذرا دریز کے دکھ اور غم۔ اچانک بادل زور سے گرجا تھا اور اسی لمحے اس نے آگے بڑھ کر اسے خود میں بچھا تھا۔ اس کے سینے سے وہ اتنی شدت سے لگی تھی کہ کائنات کا عمل رک گیا تھا۔ وہ آنسو بہاتی اس کے سینے میں خود کی پناہ تلاش کیے، خود میں سکون اتار دے۔ وہ بات اس وقت اسے محسوس کرنا چاہتے تھے۔ اذہان کے دھڑکنوں کا ارتشاف بڑھ رہا تھا اس کی موجودگی میں، اس کی خوشبو، اس کا لمس، اس کی روح کو سکون ملا تھا۔ تب بھی اس نے اسے خود سے الگ کیا تھا، دیکھنے کے لیے کہ اس کی دھڑکن تو نہیں، مگر اگلے ہی لمحے زارا نے اپنا رخ موڑ لیا تھا۔ وہ چاہ کر بھی اسے اپنا چہرہ نہیں دکھانا چاہتی تھی۔ آپ کون؟ اذہان نے اسے دو قدم پیچھے ہوتے ہوئے دل پر ہاتھ رکھ کے اسے پوچھا تو تھا، جو اتنی رفتار سے دھڑک رہا تھا کہ جیسے ابھی سینے سے باہر آ جائے گا۔ ذرا نے یہ آوازیں نکال دی، اپنی پشت اس کی طرف موڑے۔ مجھے لگتا ہے چھوٹے ملک صاحب کہ یہ لڑکی گونگی ہے، تابی تو ٹیکسی میں بھی شور نہیں مچا رہے تھے، حق نواز نے کہا تھا۔ اذہان کے دل کو سکون نہیں ملا تھا، اسے وہ شناسا خوشبو اپنی لپیٹ میں لے تھی، جب اس نے ہاتھ بڑھا کر اپنے کاندھوں شال اتار کر اس کے کاندھوں پر ڈال دی۔ آپ یہ پہن لے، کہتے وہ پیچھے ہٹا تھا۔ زار نے اس کی شال کو ناک کے پاس کر کے بہتی آنکھوں سے اس کی کلون کی خوشبو کو دھڑکنوں میں اتارا تھا۔ اذہان، یہ کیا بنا دیا تم نے مجھے، مکمل مار دیا تمہارے رویے نے مجھے۔ اس نے شال اپنے ارد گرد لپیٹتے سوچا تھا اور اسی شال سے اس نے اپنا منہ بھی چھپا لیا تھا، اس طرح کہ آنکھیں بھی بامشکل نظر آ رہی تھی۔ وہ پیچھے مڑی تھی، اذہان ابھی نظر جھکائے ہوئے کھڑا تھا۔ آپ اپنی چیزیں لے کر آ جائے، جہاں جانا ہے ہم چھوڑ دیتے ہیں، کہتے ہوئے وہ اپنی گاڑی کی طرف بڑھا تھا اور فرنٹ سیٹ پر جا کر بیٹھا تھا۔ وہ بھی ٹیکسی سے اپنا بیگ اور دوپٹہ لیے اس کی گاڑی کی طرف آئی تھی اور پچھلی سیٹ پر بیٹھے تھے۔ اس کا دل شدت سے چاہ رہا تھا کہ وہ زارا ہو، مگر اگلے ہی لمحے اس کے دل نے اس خیال کی تردید کی تھی کہ زارا ہوتی تو وہ کچھ بولتی، کچھ کہتی، مجھے نہیں تو حق نواز سے ہی بات کرتی، ہو سکتا ہے یہ کوئی اور پردہ دار خاتون ہو۔ اسے دماغ سے سوچا تھا، دل سے نہیں مان رہا تھا یہ سب۔ پھر بھی دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر اس نے ایک لمحے کے لیے مرر میں دیکھا تھا کہ شاید اس کی آنکھیں شناساس ہوں، مگر جھکی ہوئی آنکھیں کسی شناسائی کی تجدید کی ایسے کرتی، وہ تو مکمل چھپائی ہوئی تھی خود کو۔ زارا نے اپنی نظروں کا روح ایسا رکھا ہوا تھا کہ اس کو تو دیکھ سکتی تھی، مگر وہ چاہ کبھی اسے نہیں دیکھ سکتا تھا۔ وہ اس کے چہرے کے نقوش کو از پر یاد کر رہے تھے۔ دل چاہ رہا تھا کہ اس کی آنکھوں کو ہاتھوں سے چھوئے، محسوس کرے، وہ اسے اپنے عشق کے اثار میں باندھ رہا تھا، دور رہ کر بھی اور اب پاس ہو کر بھی۔ اور یہ پہلی بار تھا کہ اس کے دل نے شدت سے خواہش کی تھی کہ اس کی آغوش میں جا کر اسے اپنے لمس سے سکون دے۔ کتنی ویرانی تھی اس کی آنکھوں میں، کتنی تھکن تھی اس کے چہرے پر۔ اس کے آنسوں میں اب ہچکیاں شامل ہوئی تھی۔ اذہان اور حق نواز دونوں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تھا اور سر جھکائے رو رہے تھے۔ آپ پلیز روئیں مت، آپ اس پر لکھ دیں آپ کو کہاں جانا ہے۔ اذہان نے پیپر پین اس کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا تھا، جسے اس نے کامتے ہاتھوں سے پکڑا تھا اور پھر اس پر سائی وال لکھ کر اذہان کی طرف بڑھایا تھا۔ یہ
یہ آپ کے ہاتھ پر کیا ہوا؟ اسے اس کا سفید ہاتھ لال سرخ اور اس پر خون رستہ دے کر پوچھا تھا، جس زارا نے منٹ سے پہلے چادر میں چھپا لیا تھا۔ وہ اپنی بے تکلفی پر سیدھا ہو کر بیٹھا تھا۔ سائی وال، اسے نام زیر لب دہرایا تھا۔ اذہان کو جو یہ امید تھی کہ وہ شاید اس کی زارا ہو، شاید وہ اس پر پاک پتن لکھ دے، شاید وہ بابا فرید کی درگاہ کا کہہ دے، وہ پڑتے دم توڑ گئے تھے۔ میں کیسے اس کا نقاب ہٹا سکتا ہوں؟ صرف اپنے دل کی ہلچل کی بنا پر میں کیسے ایسا کر سکتا ہوں؟ نہیں، اگر وہ کوئی اور لڑکی ہوئی تو اس کا پردہ میرے ایسا کرنے سے، یا اللہ یہ کیسے مشکل ہے؟ اگر وہ پاس ہے تو کوئی راستہ تو دکھا دے۔ اسے دل سے دعا کی تھی۔ گاڑی کچھ دیر بعد ہی سائی وال کی مین روڈ پر آ رکے تھے۔ حق نواز نے اتر کر گاڑی کا دروازہ کھلا تھا، اس کے ساتھ پر ہاتھ رکھا تھا۔ بیٹا خیر سے جانا جہاں بھی جانا۔ وہ ساری لاتی ہوئی اذہان پر آخری نظر ڈالے مڑی تھے۔ اسے چادر واپس نہیں کی تھی، نقاب ویسے چہرے کے گرد لپٹا تھا۔ وہ اسے دور ہوتی چلی گئی تھی، خود کو چھپائے، خود کو ڈانپے۔ اذہان کی نظر اس کے اوجل ہونے تک اس کو دیکھا تھا۔ حق نواز نے گاڑی چلائی تھی، وہ دور ہوئی تو اذہان کو لگا اسے خوشبو دور ہو گئی ہے اس کا دل ٹھہر ٹھہر کر چلنے لگا تھا۔ وہ جو انجانا احساس اس کے پاس ہونے سے تھا وہ دور ہو رہا تھا۔ اسے شدت سے آنکھیں بند کی تھی، نہیں اسے سکون نہیں ملا تھا۔ اسے اس کاغذ کو، اس پین کو ناک کے پاس لے جا کر لمبی سانس لی تھی۔ زارا، اسے زیر لب کہا تھا۔ کاغذ کو غور سے دیکھا تھا، الٹ کر کے، جس کے پیچھے واضح الفاظ میں لکھا تھا A.Z. زارا دریت، وہ زارا تھی میری۔ زارا، حق نواز گاڑی موڑو، خدا کا واسطہ گاڑی موڑو۔ وہ روتے ہوئے چلایا تھا، وہ بے بس ہوا تھا۔ جلدی چلاؤ یار گاڑی۔ وہ میری زارا تھی، اذہان کی زارا۔ وہ مجھ سے ناراض ہے، اس لیے مجھ سے بچنے کے لیے اس نے، اف میرے خدا، جسے تحفظ دینا چاہتا ہوں وہی مجھے، اس نے اپنے بال جھنجھوڑ ڈالے تھے۔ وہی جہاں زارا کو اتارا تھا حق نواز نے ادھر ہی گاڑی روکے تھے۔ وہ پاگلوں کی طرح نیچے اترا تھا۔ اس نے دور جانے کا خوف اس کا جسم لرز رہا تھا۔ کہ آپ نے ایک لڑکی کو دیکھا ہے نقاب میں بلیک چادر کے؟ وہ پاگلوں کی طرح ہر ایک سے روتے ہوئے پوچھا تھا۔ زارا، تم نہیں جا سکتی کہیں، تم نے مجھے حق کیا تھا اپنے اذہان کو، میں کیوں نہیں پہچان پایا؟ وہ دیوانہ وار گھوم رہا تھا، گن چکر بنا ہوا، کبھی کسی راہگیر کے پاس جاتا تو کبھی کسی راہگیر کے پاس۔ اس کو چین ایک پل کے لیے بھی نہیں آ رہا تھا۔ حق نواز الگ گن چکر بنا پھر رہا تھا۔ سب سے پوچھ کر تھک گئے تھے وہ لوگ۔ وہ تھک کر فٹ پاتھ پر بیٹھ گیا تھا، بلک بلک کر رو رہا تھا آسمان کو دیکھا۔ کیوں؟ آخر میرے ساتھ ہی ایسا کیوں؟ میرے اتنے قریب لا کر آپ کیسے اسے مجھ سے محروم کر سکتے ہیں؟ مجھ پر ترس نہیں آتا کہ آپ کو کیوں کر رہے ہیں ایسا؟ کیوں؟ آسمان کی طرف دیکھ وہ چلایا تھا۔ کتنے لوگ اس کو دیکھ کر اسے دیوانہ وار یا پھر پاگل کہہ رہے تھے، کچھ تو اس کی بے بسی پر ہنس رہے تھے۔ وہ بادشاہوں جیسا ٹھاٹ باٹ رکھنے والا شہزادہ فقیروں کی طرح فٹ پاتھ پر بیٹھا اپنے لیے ذرا دولت کا مانگ رہا تھا۔ تو یہ ہے بشر کی اوقات، جس کا غرور، جس کا گھمنڈ ساری زندگی ختم نہیں ہوتا، جو اپنی ناک پر مکھی نہیں بیٹھنے دیتا۔ وہ بشر اتنا بے بس ہے کہ اس کے اشارے کے بغیر وہ سانس بھی نہیں لے سکتا، ایک قدم نہیں چل سکتا۔ ہر لمحہ، ہر معاملے میں اس کے کن کا محتاج رہتا ہے۔ اس کا حکم نہیں تھا تو وہ زارا دولت کے پاس ہوتے ہوئے بھی اسے پہچان نہیں سکا تھا۔ چھوٹے ملک صاحب آئے، گھر میں بیٹھے، مجھے لگتا ہے چھوٹی مالکانی درگاہ گئی ہوں گی، حق نواز نے اذہان کو اٹھاتے ہوئے کہا تھا، اور اس کی بات سن کر پاگلوں کی طرح گاڑی طرف بھاگا تھا۔ جلدی چلو حق نواز، وہ وہاں سے چلی نہ جائے، خدا کا واسطہ جلدی چلا۔ وہ حق نواز کے پاس گئی ہوگی، وہ حاکم بابا کے پاس گئی ہوگی، اس نے روتے ہوئے اسے حکم دیا تھا۔